16 फरवरी को नवाज शरीफ का पासपोर्ट कैंसिल कर देंगे। F6 और F7 और कच्ची आबादियां जो हैं उस सब के लिए I9 में और फराश टाउन में इनको मकान बना के देंगे, मामूली सा किराया लेंगे जो कि बाद में इनकी मलकियत में शिफ्ट हो जाएगा। CDA के लोगों को भी मैंने कहा मुलाजमीन को आप फ्लैट्स बना के दें। जितने कॉन्ट्रैक्ट पे लोग हैं उन सब को कंफर्म कर दिया गया। तमाम कॉन्ट्रैक्ट पे मुलाजमीन को बस यार 250 जो पार्क हैं उनको फिल फॉर जो है 240 2 महीने के अंदर अंदर रेनोवेट किया जाए, उनको बहाल किया जाए। और इसमें सबसे अहम ऐलान करने लगा हूं, तमाम मुल्कों के वीजे इंटीरियर मिनिस्ट्री में 1 जनवरी से, जिसमें चीन और अफगानिस्तान भी शामिल है, ऑनलाइन होगा। और जो दूसरा वीज़ा है उसको 1 तारीख से ख़त्म कर रहे हैं। इसमें करप्शन थी, ये शिकायतें थी कि चाइना के वीज़े और एक्सटेंशन में और अफगानिस्तान के वीज़े और एक्सटेंशन में पैसे लिए जाते थे, इसलिए मैनुअल वीज़ा ख़त्म हो जाएगा और जो 54,000 लोगों ने जमा कराए हुए हैं उनको मिलेगा, और जो 54,000 चाइना वाले और 41,000 दूसरे, बाकी जो है वो सारा 191 के 91 मुल्कों को ऑनलाइन वीज़ा दिया जाएगा। और तीनों मेन लेडीज़ क्लब भी और कल्चरल क्लब भी, कल्चरल कम्प्लेक्स जो है उसको बहाल करने का फैसला किया है। और CDA में बहुत ज़बरदस्त, आमिर साहब भी बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं और शकील साहब मेरे साथ रेलवे से आए हैं। और सारा बोर्ड जो है मज़दूरों की बेहतरी के लिए, मैं मज़दूर यूनियन को मंगल को नहीं, बुध को, अगली बुध को इंशाल्लाह अपने दफ्तर बुलाऊंगा। ये तो हैं जो हमने अभी फैसले किए हैं, जिसमें आपसे बातचीत होगी। IG पे प्रिंसिपल रोड का काम शुरू करने का फैसला किया गया और उसमें जो इंटरचेंज हैं जो 7th रोड की, वो भी बन जाएंगी। 7th एवेन्यू इंटरचेंज बनाने का भी फैसला किया है। और दूसरा बड़ा ये फैसला है जी, इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे के काम को भी तेजी से शुरू किया जाएगा। पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस में जबरदस्त करूंगा जुमे के रोज पेशावर में इंशाल्लाह। इंतजामी सवाल, एक ही सवाल है कि जो मैं कहता था अल्लाह ने वो पूरा किया है कि पीपल्स पार्टी सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा ले रही है। इसका मतलब यह है कि वो ज़िमनी इलेक्शन में भी हिस्सा ले रही है। बाकी जो कायमा का कल गिरफ्तारी हुई है उस पर आपने सवाल पूछने होंगे। ये सारे एक्सपोज हो गए हैं, मनी लॉन्ड्रर और इनके अकाउंटों में पैसे, और ये क्यों लेते थे, कायमा ही कहते हैं, अकामा, ये सारे लोग अकामा क्यों लेते थे? अगर मैं इंटीरियर मिनिस्टर हूं, कल अकामा लूं तो इसका मतलब है मैं दाल में काला है ना, कि मुझे अपनी धरती पे ईमान नहीं है मेरा। अभी तो नहीं पता, अभी तो जुमे को आपको खबर देना चाहता हूं कि 16 फरवरी को नवाज शरीफ का पासपोर्ट कैंसिल कर देंगे। इस्लामाबाद में जी कर रहे हैं जी सर, 1 मिनट, आप साफी हैं, कोई कमीशन नहीं होगी इंशाल्लाह। जब नाके खत्म करने से तरबेला से असद उमर साहब और खुरम साहब और दूसरे लोग, वो उसको क्या कहते हैं जहां से पानी आ रहा है, मैं गाजी बरोथा से पानी लेके आ रहे हैं और उसके पैसे जी भाई। अच्छा शेख साहब, आस्था में सबकी बात इंशाअल्लाह ताला। ये कल जो कुछ हुआ है, ये सारे चोर क्यों इकट्ठे होते हैं? ये सारे चोर ये इकट्ठे होते हैं कि इनके बैंक अकाउंट से पैसे निकलते हैं, ये बर्दाश्त नहीं करते। और इनको जो मनी लॉन्ड्रिंग है और जो सारे करप्शन के पैसे हैं, उन सारे पैसों को जब एक्सपोज होते हैं तो ये कहते हैं कि हमारे से इंतकाम लिया जा रहा है। इस्लामाबाद में मतलब जब से आप इंटीरियर मिनिस्टर बने हैं उसके बाद से कुछ दहशतगर्दी में कोई इजाफा हो गया? कोई दहशतगर्दी में इंशाल्लाह दहशतगर्दी की थ्रेट जरूर है। पहली अच्छी ट्रांसपोर्ट्स मंगा रहे हैं, ईगल
اسلام آباد کی سیکیورٹی کے لیے ایگل اسکواڈ چلانے لگے ہیں. 100 ٹرانسپورٹروں پہ 100 موٹر سائیکلوں پہ مشتمل ایگل اسکواڈ جو ہے وہ جلد ہی ای سی سی سے پیسے لے کے اسے منظوری دی جائے. شیخ صاحب 2 دن کے اندر شیخ صاحب آپ صحافی نہیں ہیں, لندن کو چھوڑیں, یہ صحافیوں کی جگہ ہے. 7th روڈ کی وہ بھی بن جائیں گی. 7th ایوینیو انٹرچینج بنانے کا بھی فیصلہ کیا ہے. اور دوسرا بڑا یہ فیصلہ ہے جی اسلام آباد ایکسپریس وے کے کام کو بھی تیزی سے شروع کیا جائے گا. پولیٹیکل کانفرنس میں زبردست کروں گا جمعے کے روز پشاور میں انشاءاللہ. انتظامی سوال ایک ہی سوال ہے کہ جو میں کہتا تھا اللہ نے وہ پورا کیا ہے کہ پیپلز پارٹی سینٹ کے الیکشن میں حصہ لے رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ضمنی الیکشن میں بھی حصہ لے رہی ہے. باقی جو قائمہ کا کل گرفتاری ہوئی ہے اس پہ آپ نے سوال پوچھنے ہوں گے. یہ سارے ایکسپوز ہو گئے ہیں, منی لانڈرر اور ان کے اکاؤنٹوں میں پیسے, اور یہ کیوں لیتے تھے قائمہ ہی کہتے ہیں اقامہ, یہ سارے لوگ اقامہ کیوں لیتے تھے؟ اگر میں انٹیریئر منسٹر ہوں کل اقامہ لوں تو اس کا مطلب ہے میں دال میں کالا ہے نا, کہ مجھے اپنی دھرتی پہ ایمان نہیں ہے میرا. ابھی تو نہیں پتا, ابھی تو جمعے کو آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں کہ 16 فروری کو نواز شریف کا پاسپورٹ کینسل کر دیں گے. شیخ صاحب یہ اسلام آباد میں جی کر رہے ہیں جی سر, ایک منٹ, آپ صحافی ہیں, کوئی کمیشن نہیں ہوگی انشاءاللہ. جب ناکے ختم کرنے سے مذاکرات کے دروازے بھی کھلے ہیں اور چوروں کے لیے دروازے بھی کھلے ہیں. جس نے مذاکرات کرنے ہیں وہ اسمبلی میں آ کے مذاکرات کرے, جس نے مال بانی بنایا وہ دوسرے بڑے گیٹ میں جائے. ہم جناب علی 191 ملکوں کو جو انٹیریئر منسٹری میں لوگ لینے لگا کے دھکے کھاتے تھے پرسوں سے ختم ہو جائے. نیا سیکٹر کہاں صحافیوں کے لیے کہاں پہ بنایا جائے گا؟ نیا سیکٹر اسلام آباد میں صحافیوں کے لیے بنانے کے لیے آج میں نے ہدایت دی ہیں. جن صحافیوں نے پہلے پلاٹ لیے ان کو نہیں ملیں گے, لیکن یہ ملیں گے یونین کے تھرو. میں اس چکر میں نہیں پھنسنا چاہتا کہ فلاں کل میرے پہ نیب کا کیس ہو کہ میرا پتہ لگے میرا اقامہ بھی نکل آیا. اچھا شیخ صاحب یہ بتا دیں. جی بیٹے, اقامہ میری اس پہ نظر ہے, کیونکہ غریب آدمی کو سہولت ملی ہے. کرائم جو ہے وہ ساری دنیا میں بڑھ رہا ہے, اسلام آباد میں بھی 20 ٹرانسپورٹ. آپ مجھے تھوڑے سے دن دیں, ابھی 13-14 دن ہوئے ہیں. شیخ صاحب دیکھیں 2-2 گھنٹے میرے بیٹے دیکھیں, آدھا گھنٹہ لوگ لائنوں میں لگے رہتے ہیں. داڑھی والے کی تلاشی لیتے ہیں, پٹھان کی تلاشی لیتے ہیں, اور جو بیٹیاں مائیں مری جا رہی ہوتی ہیں ان کے سامان نکال کے ان کے پرسوں کی تلاشی لیتے ہیں. یہ چند لوگ جو ٹاؤٹ ہیں, جو پیسے لیتے ہیں, جو ناکوں سے پیسے لیتے تھے روز کے شام کو, تمام ناکے ختم ہیں. 3 ناکے رکھے, یہ بھی ختم کر دوں گا. صرف موٹر سائیکل آنے دیں اور گاڑیوں کی ٹرانسپورٹ آنے دیں, باقی اقامہ والوں کا کوئی سوال نہیں. شیخ صاحب ایس ایس پی آپریشن تقریباً 1.5 سال سے تعینات نہیں ہے آپ کے آنے سے پہلے, لوگوں کی مشکلات ہیں. ایس ایس پی آپریشن کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ میڈیا کیمرہ مینوں کے لیے پلاٹوں آف کورس کیمرہ مین میرے دل سے قریب ہیں. کیمرہ مین, فوٹوگرافر اس میں نے شامل کرائے ہیں. تھینک یو ویری مچ. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.